अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ़ यू। तो एक बार फिर आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल चॉक एंड डस्टर अकेडमी पे। जैसा कि आपको मालूम है कि ये वीडियो एनवीएस टीजीटी के सॉल्यूशन की है। जैसा कि आपको मालूम है कि हमारे ऐप पर एनवीएस टीजीटी की टेस्ट सीरीज़ चलाई गई है, जिसमें से कुछ स्टूडेंट ने अपनी अच्छी पोजीशन लाकर टेस्ट में कामयाबी हासिल की है। तो इसमें है, पहली जो पोजीशन आई है वो रोज़ी खान की आई है, और दूसरी तबस्सुम शेख की आई है, और तीसरी अलसबा मलिक की आई है। तो अगर आप लोग भी इस मॉक टेस्ट सीरीज़ से जुड़ना चाहते हैं तो हमारे व्हाट्सएप नंबर 9045220432 पर रब्ता कर सकते हैं। बने रहिए इस वीडियो में एंड तक बिना स्किप किए हुए। तो आज का हमारा पहला सवाल है, देहाती ज़िंदगी का अक्स किस अफसाना निगार के यहाँ पाया जाता है? तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर सी होगा, प्रेमचंद के यहाँ। नेक्स्ट सवाल है, अफसाना हुस्न हैवान किस अदीब की तख्लीक है? तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर बी होगा, कृष्णचंद्र की है। नेक्स्ट सवाल है, लाजो किस अफसाने का हीरो है? तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर ए होगा, हुस्न हैवान। नेक्स्ट सवाल है, कृष्णचंद्र कहाँ पैदा हुए? तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर सी होगा, कश्मीर में पैदा हुए। नेक्स्ट सवाल है, कृष्णचंद्र ने खूबसूरत मनाजिर के लिए किस शहर की वादियों को चुना है? तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर डी होगा, कश्मीर की वादियों को चुना है। नेक्स्ट सवाल है, अफसाना टोबा टेक सिंह किसकी तसनीफ़ है? तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर बी होगा, मंटू की तसनीफ़ है। इसका जो होगा सही जवाब वो होगा ऑप्शन नंबर डी, सादत हसन मंटू की तसनीफ़ है टोबा टेक सिंह। नेक्स्ट सवाल है, मुंदरजा झेल में से कौन इल्म बयान के झेल में नहीं आता है? तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर सी होगा, तजाहुल आरफाना। जबकि इल्म बयान में इस्तिआरा, तशबीह, मजाज, ये चीज़ इस्तिआरा इल्म बयान में आता है और तजाहुल आरफाना इसमें नहीं आता है। नेक्स्ट सवाल है, दर्ज झेल में कौन सी सनत इल्म बयान के झेल में नहीं आती है? तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर बी होगा, ईहाम। नेक्स्ट सवाल है, जिनसियात के मौजू पर किस अदीब ने अफसाने लिखे हैं? तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर ए होगा, सादत हसन मंटू। नेक्स्ट सवाल है, टोबा टेक सिंह अफसाना किस मौजू पर लिखा गया है? तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर बी होगा, तकसीम हिंदू पाक। नेक्स्ट सवाल है, ज़किया का इंतकाल किस बीमारी में हुआ था? तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर ए होगा, टीबी की बीमारी में हुआ था। नेक्स्ट सवाल है, टोबा टेक सिंह का असल नाम क्या है? तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर बी होगा, बिशन सिंह। नेक्स्ट सवाल है, उर्दू अफसाना किस दौर की पैदावार है? तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर सी होगा, 20वीं सदी की। नेक्स्ट सवाल है, नूरो नार अफसाना किस अफसाना निगार ने तख्लीक किया है? तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर डी होगा, अली अब्बास हुसैनी। नेक्स्ट सवाल है, अरकान तशबीह कितने होते हैं? तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर 4 होगा, अरकान तशबीह 4 होते हैं। नेक्स्ट सवाल है, किसी एक शय को दूसरी शय के मुमासिल बताया जाए तो उसे क्या कहते हैं? इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर बी होगा, तशबीह कहते हैं। नेक्स्ट सवाल है, मुशब्बा और मुशब्बा बिही को क्या कहते हैं? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, तरफ़ैन तस्बीह कहते हैं। नेक्स्ट सवाल है, ज़र्फ़ बोल कर मज़रूफ़ किस इल्म बयान में मुराद लिया जाता है? तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर ए होगा, मजाज़ मुरसल में। नेक्स्ट सवाल है, जुज़ बोल कर कुल मुराद लिया जाता है? तो इसका सही जवाब होगा मजाज़ मुरसल में। नेक्स्ट सवाल है, अरकान इस्तिआरा कितने होते हैं? तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर ए होगा, यानी कि अरकान इस्तिआरा 4 होते हैं। नेक्स्ट सवाल है, मुकालमा किसे कहते हैं? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, दो किरदारों के दरमियान गुफ्तगू को मुकालमा कहते हैं।
نیکسٹ سوال ہے سوز وطن کس کا افسانوی مجموعہ ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر بی، پریم چند کا ہے۔ نیکسٹ سوال ہے ڈرامہ انارکلی کب لکھا گیا؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا 1922 عیسوی میں لکھا گیا ہے۔ نیکسٹ سوال ہے کون سا جز ڈرامے سے تعلق نہیں رکھتا ہے؟ اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی، چہرہ۔ نیکسٹ سوال ہے ڈرامہ انارکلی ہے، تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر بی، المیہ ہے۔ اس کے بعد نیکسٹ سوال ہے عوامی شاعر کس کو کہا جاتا ہے؟ تو عوامی شاعر نذیر اکبر آبادی کو کہا جاتا ہے۔ نیکسٹ سوال ہے نظم کے لغوی معنی کیا ہیں؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی، لڑی میں موتی پرونا۔ نیکسٹ سوال ہے جوش ملیح آبادی کا پورا کیا نام ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا شبیر حسن خان، ان کا پورا نام ہے۔ نیکسٹ سوال ہے طنز و مزاح کس شاعر کی خوبی ہے؟ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر سی ہوگا، اکبر الہ آبادی کی ہے۔ نیکسٹ سوال ہے البیلی صبح کس شاعر کی نظم ہے؟ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر سی ہوگا، جوش ملیح آبادی کی ہے۔ نیکسٹ سوال ہے شاعر مشرق کس شاعر کا خطاب ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، علامہ اقبال کا ہے۔ نیکسٹ سوال ہے مرنے پر خوبیاں بیان کی جاتی ہیں، تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر بی ہوگا، مرثیہ میں۔ نیکسٹ سوال ہے لڑکا کس شاعر کی نظم ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، اختر الایمان کی ہے۔ نیکسٹ سوال ہے حب الوطنی کس شاعر کے یہاں بدرجہ اتم پائی جاتی ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی، چکبست کے یہاں۔ نیکسٹ سوال ہے چکبست کا پورا نام کیا ہے؟ تو چکبست کا پورا نام ہے پنڈت برج نارائن چکبست، تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے۔ نیکسٹ سوال ہے علامہ اقبال کب اور کہاں پیدا ہوئے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر ڈی، سیالکوٹ میں 1877 عیسوی میں پیدا ہوئے۔ نیکسٹ سوال ہے جوش نے البیلی صبح بدلی کا چاند کس چیز کی عکاسی بتائی ہے؟ جوش نے البیلی صبح بدلی کا چاند میں کس چیز کی عکاسی کی ہے؟ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر اے ہوگا، فطرت کی عکاسی کی ہے۔ نیکسٹ سوال ہے مولانا الطاف حسین حالی کب اور کہاں پیدا ہوئے؟ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر بی ہوگا، 1837 میں پانی پت میں پیدا ہوئے۔ نیکسٹ سوال ہے موضوعاتی نظموں کی ابتدا کس شاعر نے کی ہے؟ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر اے ہوگا، حالی نے کی ہے۔ نیکسٹ سوال ہے علامہ اقبال نے اپنی نظم نیا شیوالا میں دنیا کے لوگوں کی نجات کس میں بتائی ہے؟ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر بی ہوگا، محبت میں بتائی ہے۔ نیکسٹ سوال ہے علامہ اقبال کا مندرجہ ذیل میں سے کون سا شعری مجموعہ نہیں ہے؟ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر ڈی ہوگا، واردات میں۔ علامہ اقبال کا مندرجہ ذیل میں سے کون سا شعری مجموعہ نہیں ہے؟ تو بانگ درا، بال جبریل اور ارمغان حجاز، یہ ان کا شعری مجموعہ ہے، جبکہ واردات ان کا نہیں ہے۔ نیکسٹ سوال ہے سر و سامہ کس کی نظم کا کلیات ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، یعنی کہ اختر الایمان کا ہے۔ سر و سامہ نظم کا کلیات اختر الایمان کا ہے۔ نیکسٹ سوال ہے شعلہ و شبنم کس کے شعری کلام کا مجموعہ ہے؟ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر بی ہوگا، جوش ملیح آبادی کا ہے۔ نیکسٹ سوال ہے شاعر شباب شاعر انقلاب کے نام سے کس شاعر کو جانا جاتا ہے؟ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر اے ہوگا، جوش ملیح آبادی کو جانا جاتا ہے۔ نیکسٹ سوال ہے خودی کا فلسفہ کس شاعر کے یہاں پایا جاتا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر بی، علامہ اقبال کے یہاں پایا جاتا ہے۔ نیکسٹ سوال ہے اختر الایمان کی جائے پیدائش کہاں ہوئی ہے؟ تو اس کا جو صحیح جواب ہوگا وہ آپشن نمبر سی ہوگا، نجیب آباد میں ہوئی ہے۔ نیکسٹ سوال ہے علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کا ترانہ کون سی نظم کہلاتا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، نظرۂ علی گڑھ کہلاتا ہے۔ نیکسٹ سوال ہے دست صبا کس کی نظموں کا مجموعہ ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر ڈی،
फैज़ अहमद फैज़ का है। नज़्मों का मजमूआ दस्ते सबा। नेक्स्ट सवाल है, जदीद नज़्म की तरक्की के लिए किस अंग्रेज़ बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया? तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर बी होगा, कर्नल हॉलराइड ने। नेक्स्ट सवाल है, नुस्खे वफ़ा किस शायर के कुलियात का नाम है? तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर ए होगा, फैज़ अहमद फैज़ का कुलियात है। नेक्स्ट सवाल है, आहंग किसकी नज़मों का मजमूआ कलाम है? तो इसका जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन नंबर सी होगा, मजाज का है। तो दोस्तों आज का हमारा वीडियो यहीं तक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।